वेलकम बैक टू गुड मॉर्निंग पब्लिक जी। पाकिस्तान ने रवा साल जो शंघाई ताउन तंजीम है उसके CAG इजलास के लिए शिरकत के लिए SCO के रहनुमाओं को दावतनामे भेजे हैं, जिसमें भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भी शामिल हैं। ये इजलास जो है जी रवा साल 15 और 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में होगा। दावतनामा जो खुद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने भेजा है। भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात की जो नौयत है उसकी वजह से इस बात का इम्कान तो कम है कि मोदी साहब खुद इस्लामाबाद तशरीफ़ लाएंगे, लेकिन भारतीय मीडिया के मुताबिक अभी तक इस दावतनामे के पर अभी कोई फैसला नहीं किया गया। नरेंद्र मोदी की जगह कोई वज़ीर शायद शिरकत के लिए आ सकता है। आखिरी बार जी 2015 में भारत की जो वज़ीर हैं, वज़ीर ख़ारिजा हैं सुषमा स्वराज साहिबा, उन्होंने शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत की थी और पाकिस्तान का दौरा किया था। और क्या इस इजलास के सबब और ये जो दावतनामा भेजा गया है इससे पाक भारत ताल्लुकात में कोई बेहतरी आ सकेगी, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर जमील एम खान साहब मौजूद हैं, साबिक सफ़ीर, इनको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। गुड मॉर्निंग, आई होप यू आर डूइंग वेल। ये अच्छी बात है कि पाकिस्तान की तरफ से ये दावतनामा भेजा गया है, दो कि हमें ख़त्ते के अंदर पाक भारत ताल्लुकात की कशीदगी को कम करने के हवाले से ये एक अच्छा इनिशिएटिव तो है, लेकिन इंडिया का इस पर रिस्पॉन्स आप क्या समझते हैं, पॉजिटिव होगा या नहीं? नहीं, देखें, इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात रहे हैं इस पे इसका मदार ये है कि आने वाले दिनों में अप टिल 15th of October what kind of further relations or what kind of further events would occur, इससे डिपेंड करेगा कि और खिते में क्या कुछ रिटर्न्स हो रहे हैं इंडिया पाकिस्तान तरह। हमारा तो उनसे सिर्फ एक ही मौक़िफ़ है और वो मौक़िफ़ है कश्मीर का सबसे बड़ा मसला, और वो मौक़िफ़ है जो कि आर्टिकल 370 और 35 के हवाले से उसमें पाकिस्तान को अब मेरा ख्याल है आहिस्ता आहिस्ता सोचना पड़ेगा कि हमने पिछले कई बरस इस पे लगा दिए और 2019 से लेके अब तक, अब हमारा क्या लाया अमाल होना चाहिए, क्योंकि SCO के अपने चार्टर में ये है कि आपने इनवाइट तो करना है तमाम मेंबर्स को, और ये SCO की जो हेड ऑफ़ गवर्नमेंट की या हेड ऑफ़ स्टेट की जो है वो तो फिक्स है कि अल्टरनेट और अल्फ़ाबेटिकली उसका होता है, लेकिन हेड ऑफ़ गवर्नमेंट के लिए ये मेंबर्स डिसाइड करते हैं। जब सबमिट होती है तो उसके मुताबिक पाकिस्तान की इस दफ़ा बारी है और हमने किया है, लेकिन हमें चार्टर के मुताबिक इनवाइट तो करना है। अब रहा सवाल के रिलेशन में बेहतरी सिर्फ इन्विटेशन से ही इसका दारोमदार नहीं है, इस पर बाकी और अवामिल जो हमारे पहले चल रहे हैं, खिते के अवामिल, ब्लॉक पॉलिटिक्स, ये सारी चीज़ों का हमारे जहन में। और दूसरी बात यह है कि इंडिया का एक रेटरिक है, जिस भी SCO समिट में इंडिया आता है वहाँ किसी न किसी लिहाज से अपनी तकरीर में या अपनी गुफ्तगू में समिट के दौरान वो पाकिस्तान को पे नुक्ताचीनी पे आ जाता है, और उसकी नुक्ताचीनी सबसे बड़ी ये है कि उसने कोशिश की है कि पाकिस्तान को टेररिज्म के हवाले से, एक्सट्रीमिज़म की सपोर्ट के हवाले से हमेशा उसमें खींच लाई। हालांकि SCO का मकसद कुछ और है। SCO के मकसद में जो दरीना मसाइल हैं पड़ोसी ममालिक के, उसको डिस्कस नहीं किया जा सकता है, इसीलिए तो वो बिटवीन द लाइन हमेशा इसकी एक नुक्ताचीनी कर देता है। अब रहा सवाल कि नरेंद्र मोदी साहब आते हैं नहीं आते हैं, उसका अगेन डिपेंड करता है कि बाकी जो मेंबर कंट्रीज़ हैं वो इस मामले में कोई क्वाइट डिप्लोमेसी करते हैं, क्योंकि उनका यही वतीरा रहा है कि वो किसी और को नॉमिनेट कर देते हैं। इस दफ़ा जो इंटरेस्ट नज़र आ रहा है इंडिया का और उनके प्राइम मिनिस्टर का, जिसमें वो रशिया भी गए हैं और यूक्रेन भी गए हैं, वो चाहते हैं कि अपनी एक बैलेंस्ड किस्म की खारजा पॉलिसी जो किसी हद तक कामयाब भी है इंडिया के, ईरान के साथ भी, अमेरिका के साथ भी, सऊदी अरब के साथ भी जिस हिसाब से चल रहा है, तो चांसेस ये है कि अगर खुद ना आए और हमने थोड़ी सी अपनी फॉरेन पॉलिसी के मामले में अपनी इज़्ज़त व वक़ार को मद्देनज़र रखते हुए अगर हमने थोड़ी इसमें हिकमत अमली दिखलाई, तो अगर वो खुद ना आए तो वर्चुअल अपीयर हो सकते हैं कि उसकी इजाज़त है कि कोई अगर हेड ऑफ़ स्टेट या कोई हेड ऑफ़ गवर्नमेंट ना आ सके तो वर्चुअल आ सकता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि SCO की इनके आने और ना आने से क्या अफादियत है। उनका आना उनके अपने इंटरेस्ट में है, मोदी के इसलिए इंटरेस्ट में है कि इंडिया के इस वक्त सबसे बड़ा
جو معاملہ ہے کہ ایکسیسیبلٹی سینٹرل ایشین کنٹریز کی اس کو کس طرح ملے، اور وہ پاکستان کے بغیر اس کو نہیں مل سکتی ہے، چاہے باہر سے وہ کوشش کی جا رہی ہے لیکن اس میں ان کو اتنا فائدہ نہیں ہے بیکاز آف دا فریٹ. تو لہٰذا پاکستان کیونکہ ایس سی او کی چارٹر میں یہ بات آتی ہے کہ ہم نے کنیکٹیوٹی دینی ہے، ہر ممبر نے دوسرے ممبر کو گڈس اینڈ سروسز کے لیے لنک اور کنیکٹیوٹی اور فیسلٹی دینی ہے. تو انڈیا چاہے گا کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس چارٹر کو، ایس سی او کے چارٹر کے کلاس 3 کو، جس کا آرٹیکل 3 ہے، وہ اس چیز کو کرتا ہے، انکریج کرتا ہے تمام ممبرس کو کہ وہ ایک دوسروں کو راہداری دیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کو میں انٹرپٹ کر رہی ہوں لیکن آپ نے بھی خود کہا کہ اس میں پاکستان کا جو دو کے انویٹیشن سے تعلقات کی بہتری پہ ہم کامنٹ نہیں کر سکتے، ظاہر ہے، لیکن اس میں اکتوبر تک، چونکہ اجلاس اکتوبر میں ہونے جا رہا ہے، تب تک پاکستان کی جو سفارتی تعلقات ہے یا سفارتی سطح کے اوپر ہم کس طرح کی اسٹریٹجی کو اپنا سکتے ہیں؟ ظاہر ہے ہمارے مسائل اپنی جگہ موجود ہیں اور اس سے ہم اپنی ڈگنیٹی اور اس کو سائڈ پہ نہیں کر سکتے. ہم نے ایک چیز کو اگر کنوے کرنا ہے تو اس میں سارے فیکٹرز کو مد نظر رکھنا ہے. بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ خطے کے اندر پاکستان کے رول کے حوالے سے اور پاک بھارت تعلقات کے حوالے سے ہم ڈینائی نہیں کر سکتے کہ ان میں بہتری آنا ضروری بھی ہے اسٹیبلٹی کے لیے. وی آل نو کہ آپ نے ابھی انڈیا کے حوالے سے کہا کہ ایران ہو یا دیگر کنٹریز ہوں، انہوں نے اپنی جو سفارتی سطح پہ بڑے اچھے اقدامات کر رہے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں. تو اس میں پاکستان کا کیا رول ہو سکتا ہے؟ پاکستان کو بیسیکلی جو 2 قدم پیچھے چلے جاتے ہیں، 1 قدم آگے آتے ہیں، اس پہ ذرا غور کرنا پڑے گا. اگر ہم 2 قدم پیچھے جاتے ہیں تو 3 قدم آگے آئیں، کیونکہ ایس سی او جو ہے 40% دنیا کی آبادی پر محیط ہے، 30% گلوبل جی ڈی پی ایس سی او میں ہے، 4 نیوکلیئر اسٹیٹ اس میں ہیں، اور دنیا میں اب جو ویسٹ سے ایسٹ کے طرف تمام ٹریڈ اور باقی معاملات جا رہے ہیں، اس کی وجہ سے اس خطے میں ترقی صرف اس صورت میں ہو سکتی ہے کہ پڑوسی ممالک، خاص طور پر کلیدی ممالک انڈیا اور پاکستان جیسے، ان کے کوآپریشن بڑھے. ہم تو سی بی ایم کے حوالے سے بھی ان سے بات کرتے ہیں، ہماری طرف سے تو آفر آتی جاتی رہتی ہے، لیکن انڈیا میں ابھی لچک تھوڑی اس معاملے میں، بیکاز جو بی جے پی گورنمنٹ ہے وہ دیٹ از فیولڈ اینڈ پروپیلڈ بائی دی آر ایس ایس جو مینٹیلٹی ہے اس کے لحاظ سے. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ہماری خارجہ پالیسی میں یہ سینسٹیوٹی ہونی چاہیے کہ اپنے عزت و ناموس و وقار جو قومی ہے اس کو بروئے کار لاتے ہوئے ہم ضرور ایسے ماحول پیدا کریں. اور یہ جو ریجنل آرگنائزیشن جس کی ہم بات کر رہے ہیں اس وقت، ایس سی او شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن، یہ بہت بڑا پلیٹ فارم ہے. اور جو اس بلاک کا میں نے آپ کو بتایا کہ کیوں بڑا پلیٹ فارم ہے، اور انڈیا کا اس میں 135 بلین تو صرف وہ چائنا کے ساتھ اپنا ٹریڈ کر رہا ہے. تو انڈیا کو پتہ ہے کہ اگر وہ اس بلاک میں تھوڑی بہت بھی ٹینشن لے کے آئے گا تو باقی بلاک کے ممبرس بھی اتنے زیادہ کوآپریٹ نہیں کریں گے. تو لہٰذا یہ ایک موقع ہے، ملٹی لیٹرل فورم کہلاتا ہے یہ. تو اس ملٹی لیٹرل فورم میں جو کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے چیپٹر 8 کے تحت بنایا گیا ہے، جتنے بھی یہ اس قسم کے ریجنل فورم ہیں جیسے او آئی سی ہو گیا یا ایس سی ہو گیا، تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس کو اقوام متحدہ کے چارٹر کی بھی اسٹرینتھ ہے، اور اس کو اس بلاک کے جو اپنا چارٹر ایس سی او کا اس کی اسٹرینتھ ہے. اس کے لحاظ سے ہمیں چاہیے کہ جو سی پیک کا بھی معاملہ اسی میں امبیڈڈ ہے، اس میں ترقی دونوں ممالک کے، انڈیا اور پاکستان کی ترقی کے بھی راز مضبر اسی میں ہیں. لہٰذا اس میں ہمیں 360 ڈگری ویژن کے ساتھ، اس میں ہمیں کھلے دماغ کے ساتھ یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم اس معاملے کو آگے لے کے بڑھیں. آپ نے بھی بات کی کہ جب بھی انڈیا پاکستان کے تعلقات میں بہتری کے حوالے سے بات آتی ہے تو چاہے امریکہ ہو یا دیگر ممالک ہو، اس کو انڈورس کرتے ہیں کہ خطے کے اندر ان دونوں ممالک کے تعلقات میں بہتری آنی چاہیے. اب یہ جو آپ نے کہا کہ اس ایس سی او کی جس کی ہم بات کر رہے ہیں، اس میں جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کے لیے کیا آپ کو لگتا ہے کہ انہیں ان تمام تر سٹیک ہولڈرز کی انوالومنٹ ریکوائرڈ ہوگی؟ اگر ہم انڈیا کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو انویٹیشن بھیجا گیا ہے، دعوت نامہ بھیجا گیا ہے، تو اس میں ان سب کی بھی جو رائے ہے یا کنٹریبیوشن ہے یا ان کا اوپینین ہے یا سفارتی ان کی ایک ایفرٹ ہے وہ کاؤنٹ ہوگی؟
जी, वो तो अकाउंट बिल्कुल होती है। मेंबर कंट्रीज़ एक दूसरे को वो अपने-अपने सफारत खानों के ज़रिए, अपने-अपने फ़ॉरेन ऑफ़िस के ज़रिए वो इनडायरेक्ट एंड क्वाइट डिप्लोमेसी में एक दूसरे के लिए ऐसे हालात पैदा करते हैं कि उनके रहनुमा आएँ, दैट दे ऑलवेज़ एनकरेज ईच अदर। तो उसमें लेकिन वो कोई मेंबर मुल्क किसी और मेंबर मुल्क को नहीं कह सकता है कि आप ज़रूर पार्टिसिपेट करें, और उसकी वजह से, क्योंकि इस चार्टर में ऐसी कोई बात दी नहीं हुई है कि अगर कोई मेंबर हेड ऑफ स्टेट या हेड ऑफ गवर्नमेंट 3 दफ़ा ना आए तो उसकी मेंबरशिप ख़त्म हो जाएगी, ऐसा कोई ज़िक्र नहीं है चार्टर में। तो ठीक है। लिहाजा इसमें ये है कि ये क्वाइट डिप्लोमेसी, मल्टीलैटरल डिप्लोमेसी, मेंबर कंट्रीज़ की जहाँ-जहाँ प्रेज़ेंस है उसके मुताबिक वो एक दूसरे की हम आहंगी पैदा ठीक करने है। के लिए ठीक है। वो खुद ब खुद कर रहे होते हैं, और हमें भी चाहिए कि इस प्लेटफ़ॉर्म को इस काम के इस्तेमाल लिए करें। इस्तेमाल करें ठीक है। ताकि पार्टिसिपेशन जाती है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर जमील खान हमारे साथ मौजूद थे, फॉर्मर एम्बेसडर। पाकिस्तान होस्ट करने जा रहा है जी शंघाई ताउन तंजीम का जो इजलास है, उसमें इंडिया को दावतनामा भेजा गया है। उसके हवाले से भारतीय मीडिया के मुताबिक अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं आया, बट स्टिल डॉक्टर साहब के मुताबिक कि आइंदा आने वाले दिनों में जो ताल्लुकात हैं वो इसी सारी सिचुएशन को बेहतर तौर पर वाज़ेह करेंगे टिल अक्टूबर। सो हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग पब्लिक।